खुदा की कसम, अबू कहाफा के बेटे ने खिलाफत की तंग कमीज खींच तान कर पहन ही ली। हालांकि वो मेरे बारे में अच्छी तरह जानता था कि मेरा खिलाफत में वही मकाम है जो चक्की के मरकज में उस कुतब का होता है जिसके महवर पर उसका रोजगार गर्दिश करता है। मैं वो कोहे बुलंद हूं जिस पर से सैलाब का पानी गुजर कर नीचे गिर जाता है और मेरी बुलंदी तक परिंदा पर नहीं मार सकता। उसके बावजूद मैंने खिलाफत और अपने दरमियान पर्दा लटका दिया और उससे रुख फेर लिया और यह सोचना शुरू कर दिया कि अपने कटे हुए हाथों से हमला करूं या इन होलनाक अंधेरों पर सब्र करूं। ऐसे अंधेरे जिससे बच्चा बूढ़ा हो जाता है और बूढ़ा बिल्कुल ज़ईफ, और मोमिन मुशक्कत करते करते अपने परवरदिगार के पास पहुंच जाता है। बिलाखिर मुझे इस अंधेर नगरी में सब्र करने में ही अक्लमंदी नजर आई, लिहाजा मैं सब्र करता रहा। हालांकि अंदोहगी आंखों में खलिश थी और हलक में गम और रंज के फंदे लगे हुए थे। मैं अपनी मीरास को लुटते देख रहा था, यहां तक कि पहले शख्स ने दुनिया से अपनी राह ली तो अपने बाद खिलाफत दूसरों के हाथ में थमा गया। शायर ने क्या खूब कहा है, कहां ये दिन जो बेआबो अलफ बयाबा में ऊंट की पुश्त पर कटता है, और कहां वो आसूदगी के दिन जो भाई की कुर्बत में गुजरते थे। कितने ताज्जुब की बात है कि पहला शख्स तो अपनी जिंदगी में खिलाफत से जान छुड़ाता फिरता था, लेकिन अपने मरने के बाद उसकी बुनियाद दूसरे के लिए हमवार करके गया। सच तो यह है, इन दोनों ने बड़ी मजबूती के साथ खिलाफत के थनों को आपस में बांट रखा था और फिर खिलाफत को एक सख्त और दुरुस्त मकाम पर लाकर छोड़ा जब उसकी धार तेज हो चुकी थी और उसे छूने से हाथ जख्मी होने लगते। जहां कदम कदम में ठोकरें मुकद्दर थी और बात बात में मुआजरत, और इस हालत में खिलाफत बिदकी हुई सरकश उस ऊंटनी की मानिद हो गई कि उसका सवार अगर काबू करने के लिए मुहार खींचे तो नकेल ऊंटनी को चीरने लग जाती, और अगर बाग को ढीला छोड़ देता तो खुद जमी बोस होकर हलाक हो जाए। खुदा की कसम, फिर यह नतीजा निकला कि रियाया में कुछ लोग टेढ़े रास्तों पर चल निकले, कुछ सरकश हो गए, कुछ के मिजाज सुबह कुछ और शाम को कुछ होते, और कुछ तनकीद और एहतजाज करने लग गए। मैं इस तवील मुद्दत और शदीद मुसीबत पर सब्र करता रहा, यहां तक कि दूसरा भी इस दुनिया से चला गया और जाते जाते खिलाफत को एक गिरोह में महदूद कर गया, और मुझे भी इस जमात का एक फर्द ख्याल किया। मगर मेरा खुदा जानता है कि इस शूरा से मुझे क्या लगाओ। क्या इनके सबसे बड़े के मुकाबला में मेरे हक और फजीलत में कोई शक था जो अब इन लोगों में शामिल कर लिया गया हूं? खैर, मैंने ये तय कर लिया था कि जब ये लोग जमीन के नजदीक परवाज करने लगे तो मैं भी ऐसा ही करने लगूंगा,
اور جب وہ اونچے ہو کر اڑنے لگیں تو میں بھی اتنی ہی اونچی اڑان بھروں گا۔ ان میں ایک شخص تو بغض و عناد کی وجہ سے میرا منکر تھا، دوسرا دامادی کی وجہ سے وہاں ان کی طرف جھکا ہوا تھا، اور کچھ ایسی بھی باتیں تھیں جنہیں میں زبان پر لانا مناسب نہیں سمجھتا۔ یہاں تک کہ اس قوم کا تیسرا شخص پیٹ پھیلائے گوبر اور چارے کے درمیان کھڑا ہو گیا، اور اس کے ساتھ اس کے بھائی بند بھی اٹھ کھڑے ہوئے، جو اللہ کے مال کو اس طرح نگلتے تھے جس طرح اونٹ موسم بہار کی فصلیں نگلتا ہے۔ یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا جب اس کی بٹی ہوئی رسی کے بل کھل گئے اور اس کی بدعمالیوں نے اس کا کام تمام کر دیا، اور شکم بھرتے بھرتے منہ کے بل جا گرا۔ اس وقت مجھے لوگوں کے ہجوم نے فکر مند کر دیا جو گھیرا ڈال کر میری جانب لگڑ بگوں کی طرح لگاتار بڑھ رہے تھے، یہاں تک کہ عالم یہ ہوا کہ جکڑے ہوئے ہجوم میں میرے حسن اور حسین کچلے جا رہے تھے، اور میری ردا کے دونوں کنارے پھٹ گئے تھے۔ وہ سب میرے گرد بکریوں کے گلے کی طرح گھیرا ڈالے ہوئے تھے، مگر اس کے باوجود جب میں امر خلافت کو لے کر اٹھا تو ایک گروہ نے بیعت توڑ ڈالی اور دوسرا دین سے نکل گیا، اور تیسرا گروہ فاسق ہو گیا۔ گویا انہوں نے اللہ کا یہ ارشاد سنا ہی نہ تھا کہ یہ آخرت کا گھر ہم نے ان لوگوں کے لیے قرار دیا ہے جو دنیا میں نہ بیجا بلندی چاہتے ہیں نہ فساد پھیلاتے ہیں، اور اچھا انجام پرہیزگاروں کے لیے ہے۔ ہاں ہاں، خدا کی قسم، ان لوگوں نے اس کو سنا تھا اور یاد کیا تھا، لیکن ان کی نگاہوں میں دنیا کا جمال کھپ گیا اور اس کی سج دھج نے انہیں لبھا دیا۔ دیکھو، اس ذات کی قسم جس نے دانے کو شگافتہ کیا اور ذی روح چیزیں پیدا کی، اگر بیعت کرنے والوں کی موجودگی اور مدد کرنے والوں کے وجود سے مجھ پر حجت تمام نہ ہو گئی ہوتی، اور وہ عہد نہ ہوتا جو اللہ نے علماء سے لے رکھا ہے کہ ظالم کو پیٹ بھرتے اور مظلوم کو بھوکا سوتے دیکھ کر بھی علماء آرام سے نہ بیٹھے رہیں، تو میں خلافت کی باغ ڈور اسی کے کاندھے پہ ڈال دیتا اور اس کے آخر کو اسی پیالے سے سیراب کرتا جس پیالے سے اس کے اول کو سیراب کیا تھا، اور تم دیکھتے کہ یہ خلافت میرے نزدیک اتنی بے وقت ہوتی جتنی بکری کے لیے اس کی چھینک۔